ये मेरी ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मैं 16 वर्ष की थी और मेरी बार बार शादी करवाई जाती। यूँ कि कभी किसी मर्द से मेरा निकाह 2 दिन के लिए होता, किसी से 3 दिन के लिए, और उसके बाद तलाक करवा दी जाती। अब तो मुझे ये भी याद ना था कि मेरा कितने मर्दों से निकाह हो चुका और मैं कितनों की सेज पर बैठ चुकी थी। एक रोज़ एक आदमी निकाह के बाद मेरे पास कमरे में आया, मगर मेरे पैरों से ज़मीन निकल गई जब उसने। ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फर्जी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। कहानी शुरू करते हैं। मेरे वालिद सरकारी मुलाजिम थे। हम 4 बहनें और एक भाई था। बहनों में मेरा नंबर तीसरा था कि मेरा नसीब कि वो सब खूबसूरत और गोरी चिट्टी थी और मैं उनकी निस्बत ज़रा सांवली थी। घर में बहनों से मेरी किसी बात पर अनबन होती तो वो मुझे कहती, तू पता नहीं कहाँ से हमारे घर आ गई, काली कहीं की, तू तो हमारी बहन ही नहीं लगती। इसी तरह भाई भी मेरा मजाक उड़ाते और अक्सर मुझे तंग करने को अम्मी और बाकी बहनों के सामने कहते, अम्मी से तुम कहीं से उठा कर लाई थी ना, देखो तो ये हम में से किसी पर नहीं लगती। हमारी पूरी फैमिली का रोब भी इसने गनवा दिया है। ये बातें सुनकर मेरी बहनें कहके लगाती, मगर मुझे गुस्सा आ जाता था। मैं आगे से सबसे झगड़ने पे आ जाती। जब ज़रा शऊर आया तो बात समझ में आ गई कि मैं ही कुछ गुस्से की तेज़ हूँ। मैं बात बात पर बहन भाइयों से झगड़ पड़ती थी। मेरा मिजाज उनसे मुख्तलिफ था और उनकी बातों की वजह से मैं कम ही उनमें बैठती थी। वो सब आपस में हंसी मजाक करते, हंसते खेलते और मुझे अलग कर देते कि तुम चुगलखोर हो, सारी बातें जाकर अब्बू को बता देती हो। मैं यही समझती कि वो मुझसे नफरत करते हैं और भी उनकी तरफ से दिल बुरा कर लेती। बहनों से घर के किसी काम की वजह से लड़कर बाद में अम्मी अब्बू से उनकी शिकायत करती। कभी अम्मी उन्हें डांटती और मेरी तरफदारी करती। मैं खुश हो जाती कि अब आया ना मज़ा, लेकिन अब्बू ऐसा नहीं करते थे। उल्टा मुझे ही डपट देते कि तुम्हें शिकायतों के अलावा और कोई काम नहीं है, कि तुम्हें ही उन सब से इतने मसले क्यों होते हैं। वो सब तो अच्छे भले साथ रहते हैं, तुम ही चुगलखोर हो और बहनों से हंस करती हो। तब मुझे अब्बू की बात कुलचाती और मैं अम्मी से जाकर शिकवा करती कि मुझे तो लगता है ये मेरे सगे बाप नहीं हैं, उन्हें मेरी कोई परवाह नहीं, जबकि बाकी सबसे तो अच्छे रहते हैं। आखिर ऐसा क्यों है। अम्मी समझाती कि वो तुमसे भी प्यार करते हैं, मगर तुम्हें ही कुछ समझ नहीं आती। तुम गलत सोचती हो, अपने गुस्से की आदत को छोड़ दो। कितनी बार कहा है गुस्सा मत किया करो, क्योंकि जो लोग हर बात पर गुस्सा करते रहते हैं उनकी मत मारी जाती है। मुझे अम्मी की ये बात तब समझ में नहीं आती थी। यही सोचती कि न जाने वो ऐसा क्यों कहती हैं, हालांकि मैं तो हमेशा हक पर होती हूँ। ये सभी मेरे साथ नाइंसाफ़ी करते हैं, मुझे इतना जलील करते हैं और फिर गलत भी मुझी को साबित कर देते हैं। वक्त गुजरता रहा, मैं 16-17 साल की होगी, मगर गुस्सा करना ना छोड़ा। शायद ये मेरे बस में ना था। अब भी मेरा बहनों की झूठी शिकायतें अम्मी अब्बू से लगाकर उन्हें डांट पड़वाने का मशगला जारी रहा। एक रोज़ बड़ी बहन ने मुझे सब्जी काट कर देने को कहा तो मैंने साफ इनकार कर दिया कि मैं अपना टेस्ट याद कर रही हूँ। वो मुझे गुस्से से कहने लगी कि उस वक्त से टीवी के आगे बैठी थी और अब मैंने काम बताया तो तुम्हें टेस्ट याद आ गया। मैं आगे से उनसे उलझने लगी। उन्होंने मुझे 2-3 थप्पड़ लगा दिए और रात को अब्बू से भी शिकायत की कि मैं उनसे बदतमीज़ी करती हूँ। यूँ अब्बू से भी मुझे डांट पड़ी। मुझे बहन पर शदीद गुस्सा था। एक रोज़ फिर बहन ने किसी बात पर मुझे थप्पड़ मारा तो मुझे बहुत गुस्सा आया। सोचा अब्बू से शिकायत करूँगी तो अब्बू उसी का साथ देंगे कि तुमने ही उसे बदतमीज़ी की होगी। यूँ रात सोते वक्त मैंने अपने कुंद जहन से बहन से एक अनोखा बदला लेने की ठान ली। उन दिनों मैं 10वीं में थी। मैंने स्कूल में अपनी एक सहेली से झूठा मोहब्बतनामा लिखवाया जो मेरी बहन के नाम था। तहरीर के नीचे मैंने अपने हमसाया लड़के का नाम लिखवा दिया। गोया ये मोहब्बतनामा उस लड़के ने मेरी बड़ी बहन के नाम लिखा था। घर आकर मैंने उस खत को ऐन उस वक्त गेट के पास फेंक दिया जब अब्बू की मोटर बाइक की आवाज़ गली में सुनी। खत फेंक कर मैं भाग कर किचन में आ गई और बर्तन धोने लगी, क्योंकि आज बर्तन धोने की मेरी बारी थी। मेरी दोनों बड़ी बहनें खाना बनाने के बाद कमरे में जा चुकी थीं। मेरा और अम्मी का एक ही कमरा था, जैसे कि मेरी उनसे नहीं बनती थी। वो तीनों एक कमरे में होती थीं। मुझे तो वो अपने कमरे में भी आने से मना करती। अब्बू के आने पर गेट खोलने मेरा भाई गया कि जो उस वक्त सीढ़ियों के पास वाले कमरे में बैठा पढ़ाई कर रहा था। हमारा ये कमरा अमूमन बैठक के तौर पर ही इस्तेमाल होता था।
وہ دروازہ کھولنے کے بعد جلدی سے آ کر دوبارہ پڑھنے بیٹھ گیا۔ یوں اس کی نظر اس لفافے پر نہ گئی کہ جو گیٹ کے پاس پڑا ہوا تھا۔ ابو جب اپنی موٹر بائک اندر کر رہے تھے تو انہوں نے لفافہ دیکھا اور اسے فوراً اٹھا لیا۔ پڑھ کر حیرت زدہ رہ گئے کہ ایک محبت نامہ تھا جو کسی جواد نامی لڑکے کی طرف سے میری بہن کو لکھا گیا تھا۔ ظاہر ہے جواد نامی لڑکا ہمارے سامنے والے گھر میں رہتا تھا اور ہم سبھی اسے جانتے تھے۔ میرے والد صاحب نے خط پڑھا تو پریشان ہو کر رہ گئے، لیکن انہوں نے فوری طور پر کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ وہ جانتے تھے کہ میری بڑی بہن حمیرہ نہایت شریف اور پاکیزہ سوچ کی مالک تھی، تاہم جوان بیٹیوں کے والدین کو ایسے معاملات سے تشویش تو ہوتی ہی ہے۔ رات کو والد نے امی کو وہ خط دیا کہ حمیرہ سے پوچھو یہ کیا معاملہ ہے۔ امی نے خط پڑھا اور پھر حمیرہ باجی کو بھی دکھایا۔ وہ رونے لگی اور کہنے لگی، امی میرا جواد سے کوئی تعلق نہیں، نہ ہی میں نے کبھی اسے کوئی پیغام بھیجا۔ یہ ضرور کسی نے مجھ پر جھوٹ باندھا ہے، شاید مجھے ابو سے پٹوانے یا ان کی نظروں سے گرانے کے لیے۔ میں تو بلا ضرورت کبھی گھر سے باہر بھی نہیں گئی۔ ان کی باتیں سن کر امی کو شک ہوا اور انہوں نے اکیلے میں مجھ سے پوچھا، تم نے تو یہ حرکت نہیں کی؟ مجھے پتا ہے کہ حمیرہ ایسی نہیں ہے اور جواد تو آج کل یہاں ہے ہی نہیں۔ ابھی کل ہی میں ان کے گھر اس کی ماں کی طبیعت پوچھنے گئی تھی کیونکہ وہ کچھ دنوں سے بیمار تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ جواد اپنی بڑی بہن کے گھر سرگودا گیا ہوا ہے۔ اب میں نے بھی رونا شروع کر دیا کہ امی آپ سوچ بھی کیسے سکتی ہیں، میں کیوں ایسی حرکت کروں گی؟ امی کہنے لگیں، شاید ہو سکتا ہے کسی نے جواد بیچارے کو برا ثابت کرنے کے لیے یہ جھوٹا خط لکھ کر ہمارے گھر پھینک دیا ہو، کیونکہ حمیرہ کا بھی مجھے اچھے سے پتا ہے کہ وہ ایسی نہیں ہے، وہ قسم اٹھانے کو تیار ہے۔ میں ایک بار پھر کہنے لگی، امی آپ مجھے کیوں ایسے دیکھ رہی ہیں؟ میں نے تو نہیں لکھا، آپ کیوں بار بار مجھے ہی ایسے دیکھ رہی ہیں؟ خیر امی چلی گئی۔ میری والدہ کے یقین دلانے پر ابو نے بڑی بہن پر کوئی غصہ نہ کیا، حال بتا امی سے یہ ضرور کہا کہ دھیان رکھا کرو، شاید کسی بدخواہ نے ہمیں بدنام کرنے کو یہ کام کیا ہے، اب ذرا لڑکیوں پر نظر رکھنا۔ میں دل محسوس کر رہ گئی، میری دل کی آرزو پوری نہ ہوئی اور نہ باجی کو مار پڑی۔ میرا سارا پلان خراب ہو گیا تھا۔ کچھ روز میں اپنے غصے کو دبائے رہی، پھر ایک روز حمیرہ باجی سے کسی بات پر زبان چلائی تو اس دفعہ بھی انہوں نے مجھے 2 تھپڑ لگا دیے۔ میں نے امی سے بھی شکایت کی، مگر میری دوسری بہنوں نے بھی باجی کی تائید کی کہ پہلے بدتمیزی صفورہ نے کی تھی۔ امی نے مجھے برا بھلا کہا کہ نہ جانے کیسی عجیب لڑکی ہے، میں اسے اتنا سمجھاتی ہوں مگر یہ سمجھتی ہی نہیں، الٹا دن بدن اور بگڑتی جا رہی ہے، ہر وقت گھر میں فساد برپا رکھتی ہے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی آخر کیا کروں اس کا۔ میں نے سوچا ایک ماں ہی تھی جو میری طرفداری کیا کرتی تھی، وہ بھی بہنوں کی طرفدار ہوگی۔ اب میرے دل میں مزید حسد بھر گیا۔ دل میں سوچا اس بار حمیرہ کو نہ پٹوایا تو میرا نام بھی صفورہ نہیں۔ میں نے پھر سے ایک خط لکھ لیا، مگر بدقسمتی سے اس بار جب میں خط گیٹ کے پاس پھینک رہی تھی، میرا بھائی اوپر چھت سے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھے لفافہ گیٹ کے پاس پھینکتے اور پھر واپس بھاگ کر کمرے میں جاتے دیکھ لیا۔ ابو ابھی تک اندر نہیں آئے تھے۔ وہ اسی وقت نیچے اترا اور لفافہ اٹھا لیا۔ پھر اس نے یہ لفافہ ابو کو دے کر کہا کہ یہ صفورہ کی کارستانی ہے۔ میں چھت پر ٹہل رہا تھا، اچانک صحن میں جھانکا تو صفورہ یہ کام کر رہی تھی۔ ابو آج تو میں نے اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھا ہے۔ میرے ابو کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اسی وقت اندر آ کر انہوں نے مجھے 4-5 تھپڑ لگا دیے۔ وہ غصے سے داڑ رہے تھے، تو کمبخت کیسی بیٹی ہے جو اپنی بہنوں کی عزت کی دشمن بنی ہوئی ہے، تو جیسی بہن تو ہونی ہی نہیں چاہیے۔ ابو نے کہا کہ اب اسے کمرے میں ہی رہنے دو اور باہر سے کنڈی لگا دو، تبھی اس کی عقل ٹھکانے آئے گی۔ والدہ نے بھی مجھے خوب لان تان کی اور کہنے لگیں کہ بس آج سے سمجھ لیا کہ تو ہماری بیٹی ہی نہیں ہے، ہماری بلا سے جہاں مرضی دفع ہو، مر کہیں جا کر، تو جیسی بیٹی کو بلا ہم نے کیا کرنا۔ انہوں نے تو ایسا غصے میں کہا تھا، مگر مجھے اپنی بہنوں کے سامنے اتنی زیادہ بے عزتی محسوس ہوئی کہ رات بھر روتی رہی، مگر پھر بھی میرا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ جس کمرے میں میں تھی، ابو کے کہنے پر اسے باہر سے کنڈی لگا دی گئی۔ رات میرا رو رو کر برا حال تھا۔ مجھ بیوقوف نے تہیہ کر لیا کہ جب تک ان سب کو نہ رلایا تو میں بے شک کوڑے کے ڈھیر کی سہی۔ بس صبح جو ہی بھائی کالج اور والد اپنی ڈیوٹی پر گئے، امی نے دروازہ کھول دیا۔ میں نے ناشتہ کیا اور چپکے سے گیٹ کھول کر گھر سے نکل گئی۔
मैं बगैर सोचे समझे ही सड़क पर चलती जा रही थी। ना मंजिल का पता था, ना ये मालूम कि कहाँ जाना है। पहले सोचती रही कि कहाँ जाऊँ, फिर सोचा कि बीबी पाक दामन के मज़ार पर जाकर बैठ जाऊँगी। कोई तो अच्छी औरत आएगी जो मेरा दुख सुनकर मुझे पनाह दे देगी। मेरे घर वालों से बेहतर तो शायद गैर मिल जाएं। लेकिन मुझे तो बीबी पाक दामन का रास्ता भी मालूम ना था। मैं घर से इतना निकली कब थी? मेरा स्कूल भी घर से पास ही था, और आज तो फिर अकेले ही इतनी दूर चल पड़ी थी। जब चलते चलते थक गई, दोपहर भी हो चुकी थी। शदीद प्यास लग रही थी। एक जगह मैं साए तले ठहर कर इधर उधर देख रही थी कि सामने से एक गाड़ी आकर मेरे करीब रुकी। उसमें से एक अधेड़ उम्र औरत उतरी। उसने मुझसे पूछा कि किसे ढूंढ रही हो और कहाँ जाना है तुम्हें। मैं आगे से खामोश रही तो वो कहने लगी, बेटा क्या घर का पता भूल गई हो? रात भर रोने की वजह से मेरी आंखें लाल और सूजी हुई थी। शायद वो समझ चुकी थी कि मामला गंभीर है। फिर निहायत नरमी से मुझसे पूछने लगी, बेटा मुझे बताओ कहाँ जाना है, मैं तुम्हें पहुँचा देती हूँ, आओ बैठो मेरे साथ। अब मैंने उसे बताया कि मुझे बीबी पाक दामन जाना है। वो कहने लगी, लेकिन तुम अकेली वहाँ क्यों जा रही हो? अब मुझसे झूठ ना बोला गया। बता दिया कि अब्बू ने मारा है, बहनों ने भी जलील किया है। मैं वालिदैन की सगी बेटी नहीं हूँ, तभी मेरे साथ ऐसा सलूक करते हैं। वो औरत कहने लगी, बेहतर है कि तुम घर चले जाओ, मुझे घर का पता बताओ, मैं तुम्हें अपनी गाड़ी में छोड़ आती हूँ। क्या तुम्हें पता नहीं कि ज़माना कितना ख़राब है? शायद उस औरत ने मुझे फिसलाने के लिए ऐसा कहा था। मैंने उसकी हमदर्दी को सच जाना। मैं रोने लगी और उससे कहा कि मैं अब अपने घर मरकर भी नहीं जाऊंगी। वो लोग एक रोज़ मुझे मार डालेंगे। वो मुझसे बहुत नफरत करते हैं। मैं इसीलिए घर से भाग आई हूँ और अब बीबी पाक दामन जाना चाहती हूँ। शायद वहाँ कोई हमदर्द औरत मुझे मिल जाए जो मुझे अपने पास बना दे। वो औरत कहने लगी, अगर ऐसी बात है तो फिर तुम मेरे साथ मेरे घर चलो, तुम्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। हम ये बातें कर रहे थे कि उसी गाड़ी से एक नौजवान लड़का उतरा। उस औरत से मुखातिब होकर कहने लगा, माँ आप यहाँ क्यों खड़ी हैं और ये किससे बातें कर रही हैं? वो औरत कहने लगी, बेटा सामने फार्मेसी नज़र आई तो मैंने सोचा कि अपनी मेडिसिन ले लूँ कि लड़की मुझे यहाँ खड़ी नज़र आई। लगा कि शायद रास्ता भूल गई है, तभी बात कर ली कि बेचारी मुसीबत ज़दा है, घर ठिकाना कोई नहीं है, हम इसे अपने घर ले चलते हैं, वरना न जाने कि बेचारी किसके हाथ पड़ जाए। उस नौजवान की तरफ मैंने नज़र भर कर देखा। वो खूबसूरत और स्याह चमकती आंखों वाला पुरकशिश सा था, जैसे किसी 16 वर्ष की लड़की के ख्वाबों का शहजादा हो सकता है। वो अलग बात कि मेरा कद काठ अच्छा था और मैं 16 वर्ष में भी 20-22 वर्ष की लगती थी। बस मैं उस औरत की बातों में आकर उसकी गाड़ी में बैठ गई। 2 घंटे बाद वो मुझे एक दूर अफ्तादा जगह पर एक छोटे से बंगले में ले आई, जो बड़े तरीके और करीने से आरास्ता किया गया था। दिल में सोचने लगी, ये तो काफ़ी पैसे वाले लोग हैं। घर में उन दोनों माँ बेटे के सिवा कोई ना था। उस औरत ने मेरी खूब मेहमान नवाजी की और हौसला दिया। वो कहने लगी कि आज से मुझे ही अपनी माँ समझो, यहाँ तुम बहुत खुश रहोगी। उसकी मोहब्बत पाकर मैं भी मुतमईन होगी। औरत ने कुछ अर्सा मेरे साथ बहुत शफकत भरा सलूक रखा और अच्छा खाने पीने को देती थी। मेरा भी यहाँ दिल लग गया था। मैं अब उस पर एतबार करने लगी थी और उसके बेटे को भी अंदर ही अंदर पसंद करने लगी थी कि दिल पर किसी का क्या इख्तियार। एक रोज़ वो मेरे पास आई और कहने लगी, कल हम लोग सैर के लिए मरी जा रहे हैं। हर साल ही इन दिनों हम वहाँ जाते हैं। वहाँ हमारा अपना बंगला है, जहाँ कुछ रोज़ गुजार कर हम वापस आ जाते हैं। इस बार तुम भी साथ चलोगी, क्योंकि अब तुम हमारे घर का फर्द हो। खुली फिजा में रहोगी तो तुम्हारा भी जहन तरोताज़ा हो जाएगा। मुझे उस पर एतबार तो हो ही चुका था, लिहाजा मैं भी उनके साथ जाने को तैयार होगी। मरी हम एक बंगले में रहे। चंद रोज़ वहाँ घूम फिर कर बहुत मज़ा आया। उन लोगों के साथ मुझे तो ये सब किसी जन्नत से कम ना लग रहा था। वहीं एक रोज़ वो कहने लगी, बेटी अगर तुम अपने घर वापस नहीं जाना चाहती हो तो मेरे बेटे से शादी करके मेरी ही बहू बन जाओ। इस तरह हमारा एक रिश्ता बन जाएगा और तुम भी सारी उम्र हमारे पास आराम से रह सकोगी। ये सुनकर मैं दिल ही दिल में खुश होगी। अंधा क्या चाहे दो आंखें, ये तो वही हिसाब हो गया था। यूँ मैंने उन्हें ठीक है में जवाब दे दिया। मैं बेहद खुश थी और मैं भी तो यही चाह रही थी। सोचती थी कि यहाँ इन लोगों के पास आकर जो सुकून मुझे मिला है,
मैं तो गोया जहन्नुम से निकल कर जन्नत में आने वाला हिसाब लग रहा है। ना यहाँ नफरत होगी और ना ही कोई मेरी बेइज्जती करने वाला होगा। अगले रोज़ उस औरत ने मुझे कहा कि तुम तैयार हो जाओ, तुम्हारा निकाह मेरे बेटे से, हमारे एक अजीज़ की घर से होगा। बस सादगी से रस्म होगी, हम कोई शोर शराबा नहीं करना चाहते। बस वहीं हमारे चंद रिश्तेदार भी आएंगे। उसने मुझे एक सुर्ख रंग का कामदानी जोड़ा दिया कि इसे पहन लो। यूँ मैं दिल में हज़ारों ख्वाब सजाए तैयार होकर उनके साथ चली गई। वो मुझे एक बंगले में ले गए, फिर ये कहकर बाहर चले गए कि हम निकाह के लिए गवाह और मौलवी साहिब को लाते हैं। वहाँ मौजूद एक औरत ने मुझे कमरे में लाकर बेड पर बिठाया। फिर उसने दुल्हनों की तरह मेरा घूंघट बनाया। वो खुद भी थोड़ी देर मेरे पास ही बैठी रही। उस वक्त रात के तकरीबन 8 बज चुके थे। घंटा भर में यूं ही बैठी रही, मगर ना तो वो औरत आई कि जिसने मुझे बेटी बनाया था और ना उसका बेटा। मैं सोच रही थी कि न जाने किधर रह गए हैं। मैंने वहाँ मौजूद औरत से पूछा तो वो कहने लगी वो लोग मौलवी साहब को लेने गए हैं और साथ कुछ मिठाइयाँ भी लेनी थी, शायद तभी लेट हो गए हैं। तुम परेशान मत हो, बस आते ही होंगे। अभी 10 मिनट पहले ही मुझे उनका फ़ोन आया था कि आ रहे हैं। फिर वो मुझसे कहने लगी तुम्हें भूख लगी होगी, थोड़ा सा कुछ खा लो, जब वो लोग आ जाएंगे तो फिर खाने का मौका ना मिलेगा। यूँ वो कुछ खाने पीने का सामान ले आई। मैंने थोड़ा सा खाया। उस औरत ने भी मेरे पास ही बैठकर खाना खाया। उसके बाद वो दरवाज़ा भेड़ कर बाहर चली गई। थोड़ी देर बाद आई और दरवाजे से ही मुझे हदायत कर गई कि घूंघट आगे कर लो, निकाह के लिए कुछ मर्द अंदर आने वाले हैं। अब मैं घूंघट ओढ़े बैठी थी, तभी कमरे में कदमों की चाप हुई। आने वाले ने कहा कि बाहर मर्दों में निकाह हो गया है, अब तुम्हारे दस्तखत रह गए हैं। ये कहकर उसने एक कागज़ मेरे सामने किया और उस पर मेरे दस्तखत लिए और चला गया। थोड़ी देर बाद फिर कदमों की चाप सुनाई दी। आने वाले ने कमरे का रोशन बल्ब गुल कर दिया। उसने नीले रंग का बल्ब जला दिया कि जिसकी रोशनी मध्यम थी। अगले ही लम्हे उसने मेरा घूंघट उठाया, मगर ये देखकर मेरे पैरों से ज़मीन निकल गई और मेरे सारे अरमानों पर जैसे ओस पड़ गई। ये वो तो नहीं था जिसके साथ मेरा निकाह होना था। मैंने फटी आंखें लिए पूछा आप कौन हैं? इस पर वो कहने लगा कि मैं तुम्हारा शोहर, मैं उन्हीं का बेटा हूँ, लेकिन दूसरा बेटा हूँ। मैं उनसे लैदा घर में रहता हूँ। मैं कहने लगी लेकिन आपका भाई? वो कहने लगा तुम्हारी शादी मेरे छोटे भाई से नहीं बल्कि मुझसे हुई है। तभी बेख्तियार मेरे मुंह से निकला नहीं, ये नहीं हो सकता। वो कहने लगा बस अब चुप रहो, बाहर ताला लगा है और चौकीदार भी मौजूद है, तुम बाहर कहीं नहीं जा सकती। बताती चलूँ कि वो एक अधेड़ उम्र का भद्दा और मोटा सा आदमी था। उसकी सूरत बिल्कुल भी अच्छी ना थी। ये सब देखकर मेरा जी बैठ गया। सोचने लगी तो क्या अम्मा ने मुझसे धोखा किया है? क्या उसने जुनेद का कहकर किसी दूसरे आदमी से मेरा निकाह करवा दिया है? मुझे ऐसी एक बेसहारा और कम अक्ल बच्ची के लिए ये सदमा बहुत बड़ा था। मैं इसे कबूल नहीं कर पा रही। किस्सा है मुख्तसर। फिर सोचा कि शायद जो मेरे मुकद्दर में था वो मुझे मिल गया है। अब अगर मैं यहाँ से निकली तो फिर कहाँ जाऊँगी? चलो मुझे एक घर तो मिला, अब भला माँ बाप के पास भी कैसे जाऊँगी? अब्बू तो मुझे ज़िंदा मार देते, उनकी तो जो बदनामी होना थी हो चुकी। उस शख्स ने मुझे अपना नाम अदरीस बताया था। शादी के हफ्ता बाद उस शख्स ने मुझसे कहा तैयार हो जाओ, तुम्हारे घर वाले तुम्हें लेने आ रहे हैं। मैंने हैरत से कहा घर वाले? मैं समझी नहीं। मेरे जहन में आया था कि शायद मेरे अम्मी और अब्बू को पता चल गया है कि मैं यहाँ हूँ और वो अब मुझे लेने आ रहे हैं। वो कहने लगा अरे तुम्हारी माँ, जो लोग तुम्हारे साथ मेरा निकाह कराने आए थे, वो माँ बेटा तुम्हें लेने आ रहे हैं। मैं हैरत में डूब गई कि वो मुझे अब भला क्यों लेने आ रहे थे, और उस शख्स ने खुद को उसका बेटा कहा था। अभी मैं सोच ही रही थी कि उसने एक कागज़ मुझे साइन करके दिया और कहा कि ये तलाकनामा था। यूँ समझो कि मैंने तुमसे एक हफ्ता के लिए निकाह किया था। मैं हैरत ज़दा थी कि वो ये क्या कह रहा था। उस वक्त मैं फटी फटी आंखों से उसे देख रही थी। तब शायद उसे मेरी कमसनी पर कुछ तरस आ गया। वो कहने लगा नादान लड़की, शायद तुम्हें कुछ मालूम नहीं है, मैंने तुमसे झूठ कहा था। दरअसल वो लोग तुम्हें मेरे पास एक हफ्ते के लिए छोड़कर गए थे, यही तय पाया था। इसके एवज़ उन्होंने मुझसे काफ़ी रकम ली थी। उन्होंने तुमसे ये धोखा किया है कि ठीक लोग नहीं हैं, तुम न जाने कैसे इन लोगों के हत्थे चढ़ गई हो। मैंने उससे मदद की दरख्वास्त की तो उसने माजरत जाहिर कर दी। कहने लगा अब तुम्हें उनके साथ ही जाना होगा, अपने नसीब का किया भुगतो। उस शख्स की बातें सुनकर मेरा सर चकराने लगा।
غصے کا معاملہ اور تھا، لیکن میں تو ایک شریف گھرانے سے تھی۔ اس بدنما آدمی کو بھی شوہر مان کر قبول کر لیا تھا۔ سوچا اگر اس نے عزت سے رکھا تو اسی کی ہو جاؤں گی اور عزت سے زندگی گزار دوں گی۔ مگر جب اس نے یہ باتیں کہیں تو مجھے صدمے سے چکر سا آیا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد وہ ماں بیٹا آئے اور مجھے اپنے ساتھ لے گئے۔ پہلے اس نے مجھے پیار سے سمجھایا، مگر میں نے اس روش کو ماننے سے انکار کر دیا۔ میں نے ان سے شکوہ کیا کہ آپ لوگوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تو انہوں نے اپنا اصلی چہرہ دکھانا شروع کر دیا۔ وہ مجھے دھمکانے لگے کہ اب تم ہماری قید سے کہیں نہیں جا سکتی، اور اگر تم نے یہاں سے فرار کی کوشش کی تو یاد رکھنا زندہ نہیں جا پاؤ گی۔ اب میری عقل ٹھکانے آئی کہ میں نے گھر سے قدم اٹھا کر کتنی بڑی غلطی کی تھی۔ مجھے تو لگ رہا تھا کہ میں کسی جنت میں آ گئی ہوں، مگر یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا تھا؟ وہ عورت کہہ رہی تھی کہ تم جیسی کو تو تمہارے حقیقی ماں باپ بھی اب قبول نہیں کریں گے۔ میں نادان ضرور تھی، لیکن سمجھ گئی کہ یہ لوگ اب مجھے لوٹ کا مال سمجھ کر روزانہ پیسوں کے عوض میرا برا حال کر دیں گے۔ دل میں ٹھان لی کہ ان سے نہیں بگاڑنی، لیکن موقع کا انتظار کرنا ہے تاکہ اس جہنم سے نکل سکوں۔ ایک بار ماں باپ کے پاس پہنچ جاؤں گی، پھر چاہے ابو مجھے گولی بھی مار دیں تو منظور ہوگا۔ یوں ایک روز پھر انہوں نے مجھے تیار کیا اور ایک اور مرد کے پاس چھوڑائے۔ اس نے بھی مجھے 5 روز تک اپنے پاس رکھا اور پھر میری یہ نام نہاد ماں کے حوالے کر دیا کہ جو آ کر مجھے لے آئی۔ اس کے بعد بھی میرے ساتھ کئی بار یوں ہی ہوتا رہا۔ کبھی مجھے کسی مرد کے پاس 1 دن کے لیے، کسی کے پاس 3 اور یوں مخصوص دنوں کے لیے بھیجا جاتا۔ وہ عورت مجھ پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھی۔ میں اب اپنی نادانی اور بے وقوفی پر پچھتاتی تھی کہ یہ میں کس عذاب میں پھنس گئی تھی۔ والدین کا گھر جیسا بھی تھا میرے لیے محفوظ پناہ گاہ تھی، مگر یہاں تو میری ذات کو ہی مسخ کر کے رکھ دیا گیا تھا۔ میں یہاں سے فرار چاہتی تھی مگر بے بس تھی، کیونکہ وہ ماں بیٹا انکار پر مجھے مارتے پیٹتے تھے۔ اس بار جس مرد کے پاس مجھے بھیجا گیا وہ پوچھنے لگا، کیا تم اس عورت کی بیٹی ہو؟ تم تو کافی چھوٹی ہو، کیا ان لوگوں کو تم پر ترس نہیں آتا؟ میں نے کہا بس مجبور ہوں۔ جب میں روتی ہوں یہ ہنستے ہیں، اور جب میں ان سے منت سماجت کرتی ہوں کہ مجھے میرے والدین کے پاس پہنچا دو تو دھمکاتے ہیں۔ میں نے اسے بتایا کہ میں بہت مجبور ہوں، مجھے اس کام کے لیے مجبور کیا جاتا ہے۔ میں غصے میں گھر سے نکلی تھی اور یہ لوگ مجھے سہارا بن کر اپنی گاڑی میں بٹھا لائے، مگر پھر مجھے دھوکہ دیا۔ میں فرار ہونا چاہتی ہوں مگر کوئی راستہ نہیں۔ اب ان ظالم لوگوں کے پاس واپس نہیں جانا چاہتی۔ خدا کے لیے آپ مجھے یہاں سے کہیں لے جائیں۔ وہ شخص کہنے لگا، مگر میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ میں بال بچے دار اور عزت دار آدمی ہوں۔ اگر ان لوگوں کے خلاف جا کر تمہارا ساتھ دیا تو یقیناً وہ لوگ مجھے بدنام کر کے میری عزت خاک میں ملا دیں گے۔ میں اس معاملے میں مجبور ہوں۔ وہ کہنے لگا، تمہیں تمہارے والدین کے پاس ہی جانا چاہیے، کیونکہ ایسی صورتحال میں تمہارے والدین ہی تمہارا ساتھ دے سکتے ہیں۔ میں تو غیر ہوں، میں نے تمہارا ساتھ دیا تو خود پھنس جاؤں گا۔ اگلے روز وہ کچھ سوچتے ہوئے کہنے لگا، میں تمہارا امتحان لے رہا تھا۔ مجھے لگا شاید تم جھوٹ بول رہی ہو، مگر شاید تم سچی ہی ہو۔ تم مجھے سچ سچ اپنی ساری کہانی بتاؤ۔ میرا وعدہ ہے میں تمہیں تمہارے والدین کے پاس لے جاؤں گا۔ میں نے اسے سب کچھ بتا دیا۔ وہ کہنے لگا، میں کوئی معمولی آدمی نہیں ہوں، میرا کافی اثر و رسوخ ہے، یہ لوگ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ تم چاہتی ہو والدین کے پاس آنا تو میں پہلے تمہارے والدین کو اطلاع کر دیتا ہوں۔ اس نے مجھ سے پتہ لیا اور میرے والد کے پاس گیا، ان کو ہر بات بتا کر کہا کہ آپ کی بیٹی اب میرے پاس ہے۔ اس طرح سے وہ ایسے حالات کا شکار ہوئی ہے۔ ابھی کچھ نہیں بگڑا۔ آپ لوگ بیٹی کی زندگی کو مزید تباہ ہونے سے بچا سکتے ہو۔ اگر آپ کو اسے رکھنا قبول نہیں تو میں اس کے ساتھ نکاح کرنے کو بھی تیار ہوں، لیکن آپ کو پہلے مجھ سے وعدہ کرنا ہوگا کہ غصے میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ آپ میری یہ بات یاد رکھیں کہ اگر نادان بچوں سے غلطی ہو جائے تو وہ خوف کی وجہ سے تباہ ہو جاتے ہیں۔ اسی خوف کے سبب وہ ایسی دلدل میں گر جاتے ہیں کہ پھر ان کی زندگی جہنم بن جاتی ہے۔ میرے ابو مجھ سے خفا ضرور تھے، مگر وہ یہ بھی جانتے تھے کہ میں کسی کے چکر میں نہیں، بلکہ ان سے مار کھانے کے بعد گھر سے بھاگی تھی، اور وہ مجھ سے نادانی میں ہو گیا تھا۔ والدین پھر والدین ہوتے ہیں۔ میرے والد نے بھی جب میرے بارے میں سنا تو رو پڑے۔ اس آدمی نے جب رشتہ مانگا تو وہ کہنے لگے، ہماری بیٹی سے غلطی ہوئی ہے، کیونکہ اسے دنیا کی بے رحمی کا علم اور تجربہ نہیں تھا۔ بہرحال والد اس کے ساتھ میرے پاس آئے اور مجھے اپنے ساتھ گھر لے گئے۔
میں بہت خوفزدہ تھی کہ گھر لے جا کر شاید مجھے مار ہی دیں گے، مگر انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا اور مجھے نہ مارا۔ البتہ ان کے دل میں کتنا غبار تھا صاف دکھ رہا تھا۔ یقیناً اگر بدر صاحب سے انہوں نے وعدہ نہ کیا ہوتا تو مجھے خوب مارتے۔ وہ دیر تک روتے رہے، امی بھی روتی رہیں، کہتی تھیں اے نادان، یہ تو نے کیا کیا؟ ہم چاہے تمہیں کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن تیری وجہ سے ہماری جو بےعزتی ہوئی ہے یہ تو ہمارا دل ہی جانتا ہے۔ ایسی زندگی سے بہتر تھا ہمیں موت آ جاتی۔ لوگوں نے کیا کیا باتیں نہیں کی، گھر سے نکلنے سے پہلے کچھ تو سوچ لیا ہوتا، کسی سہیلی رشتہ دار کے گھر ہی چلی جاتی۔ ایسے انجانے لوگوں پر اعتبار کر لیا، خود بھی برباد ہوئی، ہمیں بھی برباد کر دیا۔ 6 ماہ بعد امی نے مجھ سے بدر صاحب کے بارے میں پوچھا کہ وہ تم سے شادی کی خواہش مند ہے، اس کی عمر 40 برس سے اوپر ہے اور پہلے سے شادی شدہ بھی ہے۔ اگر تمہیں یہ رشتہ قبول ہے تو بتاؤ، خاندان میں تو یوں بھی اب تجھ سے کوئی شادی نہیں کرے گا، ناک کٹا کر گئی تھی تو ہماری۔ میں نے سوچا ابھی تو گھر والے مجھے زیادہ کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن وقت گزرتا جائے گا تو ہو سکتا ہے بعد میں کچھ لوگ میرا جینا جیرن کر دیں یا سختی کریں۔ دوسرا، میرے لیے اب رشتہ ملنا واقعی جو یہ شیر لانے کے مترادف تھا کہ میں بدنام ہو چکی تھی۔ یہ سوچ کر میں نے والدہ سے کہا کہ مجھے یہ رشتہ قبول ہے، کیونکہ اس شخص میں رحم دلی کے ساتھ انسانیت بھی موجود ہے۔ اس نے مجھے آپ تک پہنچایا اور رشتہ کے قابل بھی سمجھا، جبکہ میں تو اب خود کو کسی شریف آدمی سے شادی کے قابل نہیں سمجھتی۔ اس طرح میں نے ان کا رشتہ قبول کر لیا۔ میں اب اپنے ماں باپ کو مزید ٹینشن میں رکھنا نہ چاہتی تھی۔ انہوں نے میری شادی بدر صاحب سے کر دی اور میں مطمئن تھی۔ مجھے امید تھی کہ اس گھر سے رخصت ہو کر میرے دکھ بھی مجھ سے رخصت ہو جائیں گے، میری برسوں سے پیار کو ترسی روح کو آرام نصیب ہو جائے گا۔ خدا کا شکر کہ میرا اندازہ صحیح نکلا۔ بدر صاحب باقی اچھے انسان تھے، انہوں نے مجھے ایک بڑی مصیبت سے بچایا تھا، مجھے شوہر کا سچا پیار دیا اور وہ عزت بھی دی کہ جو بیوی کی ہوتی ہے۔ مجھے کبھی میری ماضی کا تانا نہ دیا، نہ ہی انہوں نے اپنے خاندان میں سے کسی کو میری حقیقت سے آگاہ ہونے دیا۔ پہلی بیوی سے ان کی 5 بیٹیاں تھیں، مگر بیٹا نہ تھا۔ ان کے والدین کی یہی آرزو تھی کہ وہ دوسری شادی کریں۔ ان کی اس نیکی کا صلہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے تحفظ اور ان کو اولاد نرینہ کی صورت میں دیا۔ شادی کے تیسرے برس میں نے ایک بیٹے کو جنم دیا اور ان کے گھر والوں کی مراد بر آئی۔ اس کے بعد بھی مجھے 2 بیٹے اور میرے خالق نے عطا کر دیے۔ مجھے وہ عزت اور تکریم مل گئی کہ جو ان کے خاندان میں بیٹوں کی ماں کو ملتی تھی۔ آج اس واقعے کو عرصہ بیت گیا ہے، بدر صاحب اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن میں پرسکون زندگی گزار رہی ہوں۔ آج اب سوچتی ہوں کہ میں کس قدر بے وقوف تھی اور میری وجہ سے میرے ماں باپ کو کن حالات سے گزرنا پڑا تو خود پر ہی غصہ آنے لگتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہر ماں باپ کی اولاد کو نیک ہدایت دے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔